अस्सलाम वालेकुम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उम्र 86 साल हो चुकी है। अल्लाह तबारक व तआला ने अभी तक उनको कोई औलाद नसीब नहीं फरमाया। अब हमेशा अल्लाह से दुआ किया करते थे कि अल्लाह मुझे नेक औलाद अता फरमा। 86 साल की उम्र में जो आपकी बीवी थी सारा, उन्होंने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि आप हज़रत हाजरा से निकाह कर लीजिए। उस वक्त आपने फिर दूसरी शादी हाजरा से की और 1 साल के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने उनको बेटा अता फरमाया। रिवायतों में आता है कि फ़रिश्तों ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा कि आपको जो बच्चा होगा उसका नाम इस्माइल रखना। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे का नाम इस्माइल रखा। वह अभी छोटे ही थे, लगभग 7-8 साल की उम्र थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया। कुछ रिवायतों में आता है कि अभी बहुत ही छोटे थे, 7-8 साल की भी उम्र नहीं थी। अल्लाह तबारक व तआला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आप अपने बच्चे और अपनी बीवी को ऐसी जगह पे छोड़ आइए जहाँ पे कोई आबादी ना हो। आप मुल्क शाम से अपने बच्चे और अपनी बीवी को लेकर चलते हैं और फिर एक ऐसी जगह पे जाते हैं कि जहाँ पे किसी भी चीज़ का कोई इंतज़ाम नहीं है, ना पानी है, ना वहाँ पे कोई आबादी है। वहाँ पे आप उनको छोड़ने के बाद जब चलते हैं तो आपकी बीवी जो हाजरा थी, उन्होंने आपसे पूछा कि आप हमें ऐसी जगह पे क्यों छोड़ के जा रहे हैं जहाँ पे कोई आबादी ना हो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब नहीं दिया। उनकी बीवी ने दूसरी मरतबा पूछा, तीसरी मरतबा पूछा, तब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनको कहा कि अल्लाह का हुक्म है। जैसे ही उन्होंने सुना कि अल्लाह का हुक्म है, आपके दामन को छोड़ दिया और कहा कि अगर अल्लाह का हुक्म है तो फिर मुझे किसी भी चीज़ की कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी परेशानी नहीं है। वो अल्लाह हमें हमारे अच्छे तरीके से देखभाल करेगा। वहाँ से इब्राहीम अलैहिस्सलाम चले जाते हैं। रास्ते में जो चीज़ वो लेके आए थे, जो सफ़र में जो चीज़ें होती थी वो ख़त्म हो गई। ख़त्म होने के बाद जो उनका बच्चा था इस्माइल अलैहिस्सलाम बहुत ही ज़्यादा परेशान थे, अपनी एड़ियों को रगड़ रहे थे। माँ ने जब देखा कि मेरे बेटा बहुत ज़्यादा परेशान है, पानी कहीं भी नहीं है, तो करीब में उनको एक पहाड़ी दिखाई दी जिनको सफ़ा कहा जाता है। वो उस पहाड़ी पे चढ़ी कि शायद कोई आबादी दिख जाए, कहीं पे पानी दिख जाए, लेकिन कोई चीज़ दिखाई नहीं दी। उसी के करीब में एक दूसरी पहाड़ी थी मरवा, वहाँ भी गए। इसी तरीके से परेशान होते होते वो दोनों पहाड़ियों के दरमियान उन्होंने 7 चक्कर लगाए, लेकिन कुछ भी दिखाई नहीं दिया। आखिर में परेशान होकर अपने बेटे के पास आती हैं, इस्माइल के पास, और देखती हैं कि उनकी एड़ियों के नीचे से एक चश्मा, पानी का चश्मा निकल रहा है। फ़ौरन आपने उस पानी को घेरा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला इस्माइल की वालदा पे रहमत फरमाए। अगर वो पानी को न घेरती और चुल्लू न भरती तो वहाँ से एक चश्मा जारी हो जाता, और उसको ज़मज़म नाम दिया गया। वहाँ पे दोनों रह रहे थे। इस्माइल अलैहिस्सलाम अच्छे तरीके से परवरिश पा रहे थे। कुछ दिन के बाद एक पास का कबीला बनु जुरहिम वहाँ पे आता है और वह वहाँ पे पानी को देखता है। फिर हाजरा से कहता है कि हमें भी यहाँ पे रहने की इजाज़त दीजिए। उन्होंने उनको भी वहाँ पे रहने की इजाज़त दे दी और इस तरीके से वह कबीला वहाँ पे बस गया और धीरे धीरे करते करते वहाँ पे पूरी आबादी हो गई। जब आपकी उम्र 13 या 14 साल की हुई थी तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिर एक दूसरा हुक्म इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दिया, जो हम जानते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में देखा कि मैं अपने बेटे को ज़बह कर रहा हूँ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे के पास आते हैं और उनसे क़िस्सा बयान करते हैं और कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा कहा है। बेटा बहुत ही अजीब व गरीब जवाब देता है। वो आज का बेटा नहीं था। अगर आज के बच्चे होते तो कुछ अलग जवाब देते, कहते कि आप हमें ज़बह करना चाहते हैं, लेकिन उस बेटे ने कहा कि अगर अल्लाह ने आपको हुक्म दिया तो आप कीजिए, मुझे आप सब्र करने वाले पाएंगे। मैं हमेशा सब्र करूँगा, मैं आपको कुछ भी नहीं कहूँगा। जब ये बात इब्राहीम अलैहिस्सलाम सुनते हैं तो अपने बेटे को गले लगाते हैं और अपनी बीवी के पास आते हैं और कहते हैं कि अपने बेटे को अच्छे तरीके से तैयार कर दो। वो अपने बेटे को अच्छे तरीके से तैयार करती हैं और इसी दरमियान इब्राहीम अलैहिस्सलाम छुरी का भी इंतज़ाम कर लेते हैं ताकि उनको ज़बह किया जाए। अपने बेटे को लेकर वहाँ से चलते हैं। रास्ते में जमर उक़बा के पास शैतान उनको मिलता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास एक फ़रिश्ता था, उसने आपको बताया कि यह शैतान है, आप कंकरियों से इसको मारिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम 7 कंकरी उठाते हैं और उस शैतान को मारते हैं। मारने की वजह से वह शैतान ज़मीन में धंस जाता है। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ से आगे चलते हैं। इस दरमियान ज़मीन शैतान को छोड़ देता है और फिर शैतान उनको जमर उस्ता पे मिलता है। फिर आप वही काम करते हैं।
یہاں تک کہ جب جمرہ اولا کے پاس پہنچتے ہیں تو پھر شیطان آتا ہے اور پھر ابراہیم علیہ السلام اس کو 7 کنکریاں مارتے ہیں۔ اس طریقے سے 3 جگہ پہ آپ اس کو مارتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ابراہیم علیہ السلام کی ادا اتنی پسند آتی ہے کہ قیامت تک کے لیے اس کو حج کے واجبات میں قرار دے دیا جاتا ہے۔ اب شیطان پریشان ہوتا ہے، وہ ان کی بیوی کے پاس آتا ہے عورت کی شکل میں، ان کی بیوی کو کہتا ہے کہ تمہیں پتہ ہے کہ ابراہیم اسماعیل کو کہاں لے کے گئے ہیں؟ ان کی بیوی نے کہا کہ ہاں اپنے دوست کے پاس لے کے گئے ہوں گے۔ شیطان پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں، اپنے دوست کے پاس وہ لے کے نہیں گئے، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں حکم دیا اس کو ذبح کرنے کا۔ جیسی ہاجرہ یہ بات سنتی ہیں تو کہتی ہیں کہ اگر ایک اسماعیل کے اگر میرے پاس 100 اسماعیل ہو اور اللہ کا حکم ہو تو میں سب اسماعیل کو اللہ کے راستے میں قربان کر دوں۔ شیطان پریشان ہو کے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام مینا کے پاس پہنچتے ہیں۔ وہاں جانے کے بعد اپنے بچے کو لٹا دیتے ہیں پیشانی کے بل، اور اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھتے ہیں، چھری کو تیز کرتے ہیں تاکہ اپنے بچے کو ذبح کیا جائے۔ ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیتا ہے کہ جنت کے باغات میں سے ایک مینڈھے کو لے کے جاؤ اور اسماعیل کی جگہ پہ اس کو رکھ دینا، کیونکہ اللہ کا مقصد یہ نہیں تھا، اللہ کا منشا یہ نہیں تھا کہ اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کروایا جائے۔ ابراہیم علیہ السلام پوری شدت اور تیزی کے ساتھ اور اپنی پوری قوت کے ساتھ اپنے بیٹے کے گردن پہ چھری پھیر دیتے ہیں۔ انہیں پتہ ہی نہیں ہے کیونکہ ان کی آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوئی ہے۔ چھری پھیرنے کے بعد جب وہ اپنی آنکھوں سے پٹی کو ہٹاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ میرا بیٹا سامنے کھڑا ہے اور مسکرا رہا ہے، اور جو چیز ذبح ہوئی ہے وہ مینڈھا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نشانی کو بھی قیامت تک کے لیے رکھ دیا۔ دھیرے دھیرے اسماعیل علیہ السلام اور بڑے ہوتے ہیں۔ جب 15 سال کے ہوتے ہیں تو ان کے والدہ کا انتقال ہو جاتا ہے۔ اسماعیل علیہ السلام بہت پریشان ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں اپنے والد کے پاس شام چلا جاؤں گا۔ قبیلے کے لوگ ان کو روک دیتے ہیں اور ایک لڑکی سے شادی کرتے ہیں، عمارہ سے، لیکن کسی وجہ سے ان سے طلاق ہو جاتا ہے۔ پھر دوسری شادی سیدہ بنت مداد سے ہوتی ہے اور ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ 12 بچے دیتے ہیں، اور وہ بیٹے 12 قبیلوں میں تقسیم ہو جاتے ہیں اور ان کی اولاد بہت ہی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اس کے بعد اسماعیل علیہ السلام نے اپنے ابو ابراہیم علیہ السلام سے مل کے خانہ کعبہ کی بھی تعمیر کی۔ خانہ کعبہ کی تعمیر میں کئی جگہوں سے پہاڑ کو اکٹھا کیا گیا۔ جب خانہ کعبہ کی تعمیر ہو گئی تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ فلاں جگہ سے پتھر لے کے آؤ، چنانچہ جبل ابو قیس سے وہ پتھر لے کے آتے ہیں جو حجر اسود تھا، اور اس کو خانہ کعبہ میں رکھ دیا گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حجر اسود جب لے کے آیا گیا تھا تو بہت ہی زیادہ خوبصورت تھا، لیکن لوگوں کے گناہوں نے اس کو کالا کر دیا۔ خانہ کعبہ کی تعمیر کے بعد اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کے پہلے متولی اور ذمہ دار بنتے ہیں۔ ان کے وفات کے بعد ان کے بیٹے نابد بن اسماعیل خانہ کعبہ کے متولی اور ذمہ دار بنتے ہیں۔ مورخین نے لکھا ہے کہ اسماعیل علیہ السلام پہلے شخص ہیں جنہوں نے گھوڑے پہ سواری کی، اس سے پہلے گھوڑے پہ سواری نہیں کیا جاتا تھا۔ قرآن کریم میں اسماعیل علیہ السلام کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے 3 خوبیوں کو بیان کیا ہے۔ ایک خوبی یہ تھی کہ وہ ہمیشہ اپنے لوگوں کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا کرتے تھے۔ دوسری خوبی یہ تھی کہ انہوں نے اپنے والد کے ساتھ مل کے خانہ کعبہ کی تعمیر کی، اور تیسری خوبی یہ تھی کہ وہ وعدے کے پکے اور سچے تھے۔ ان کی وفات 137 سال کی عمر میں ہوتی ہے، اور اس طریقے سے ان کے جو 12 بچے تھے وہ 12 قبیلوں میں تقسیم ہو جاتے ہیں، اور ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ بہت ہی زیادہ اولاد دیتے ہیں، یہاں تک کہ ان کے اولاد میں آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی آتے ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی جگہوں پہ اسماعیل علیہ السلام کا ذکر کیا ہے اور ان کی خوبیوں کو بیان کیا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ لوگوں تک شیئر کیجئے، اور دین کے اس تبلیغ کو اور اس کام کو پھیلانے میں آپ ہمارا ساتھ دیجیے۔